गौस पाक की चौखट पर एक ऐसे शख्स को गौस पाक ने बिठाया, बज़ाहिर जो कोई बेचारे पढ़े लिखे नहीं थे। आमतौर पे ऐसी होता है कि छोटे मोटे काम उनको सौंपा जाता है, हम जैसे लोगों को कि भाई चलें कुछ पढ़े लिखे नहीं है तो कुछ आप ही कर दें, ऐसा होता है ना, ये आप कर ले वो आप कर लें। तो गौस पाक की चौखट पर एक ऐसा शख्स जो बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं, सीधी सादी भोली भाली तबीयत का आदमी था। गौस पाक ने कहा, बेटे मेरी खानकाह में जो लोग आते हैं तुमने उनको लोटे में भर करके पानी देना है, बस लोटे में भर के पानी दिया करो, लोग वुजू कर लिया करें, जरूरत पूरी कर लिया करें, इतना काम तुमने करना है। इस तरह करते करते गौस पाक की चौखट पे बैठे हुए उस शख्स को 40 साल बीते। कितने साल बीते? 40 साल बीते। तवज्जो करना, आपकी आज की महफिल से मुताल्लिक खास ये बात है, अल्लाह करे यकीन अपना पुख्ता हो। देखो बिन यकीन के कुछ नहीं मिलता। तो बड़े बड़े लोग दूर दूर से आए मिलने के लिए, वो पानी देते रहे। एक दिन 2 बंदे आए, उन 2 बंदों पे नजर पड़ी तो उन्हीं पर दिल आ गया, और जब उन पर दिल आया तो उस शख्स ने कहा कि साहिबो मुझे भी अपने साथ ले चलो, मैं यहाँ अब नहीं रहना चाहता, अब मैं यहाँ नहीं रहना चाहता, मुझे भी ले चलो, कुछ मंजिलें मुझे भी तो चाहिए, यहाँ बिठा रखा है, मुलाकातें कम होती है, नजर भी कम पड़ती है। हालांकि जिसका फरमान नजर तो इला बिलादिल्लाही जमात, कि मैं अल्लाह के शहरों को ऐसे देखता हूँ जैसे तुम हथेली पे राई का दाना देखते हो। फिर वहां आंखों से देखने का क्या मामला, फिर वहां तो नजर में ही है ना, फिर तो नजर में, वहां तो नजर ही के अंदर है। वल्लाह उनकी नजर में ना होते तो औरों की नजर तो अब तक खात्मा कर चुकी होती। ये उनकी नजर की बरकत है कि औरों की नजर पड़ने नहीं देते। ये हुजूर गौसुल आज़म दस्तगीर की शान है। बहरहाल उन्होंने कहा, साहिबो मुझे भी अपने साथ ले चलो। वो दोनों थे अब्दालों में, वो भी दोनों अब्दालों में से थे, मुर्शिदी गौस पाक को मिलने आए थे। जब इन्होंने कहा, और अब्दाल लोग बड़े सीधे साधे भोले भाले होते हैं, वो किसी को ना नहीं कहते, लेकिन उन पर दिल आ गया तो इन्होंने कहा चलिए मैं भी चलता हूं। उन्होंने कहा चले ठीक है चलते हैं। चले, थोड़ी दूर चले थे। जो नाजो नम में पलता है फिर उसके तो नखरे कुछ और होते हैं। कुछ दूर चले, कहा हजरात मुझे तो भूख लग गई, इसलिए कि मैं जहां से आ रहा हूं वहां खाने पीने और दस्तरखान बड़े वसी थे, क्योंकि गौस पाक का लंगर ऐसा शानदार चलता था। तो कहा वहां बड़े नाजो नम थे, भाई मैं तो भूखा हूं। उन अब्दालों ने कहा हजरत हम खाने पीने वाले लोग नहीं हैं, हम 24 घंटे में एक बार खाते हैं, और वो भी पका कर नहीं खाते, खरीद कर नहीं खाते, अल्लाह देता है तो ही खाते, वरना हम ऐसे नहीं खाते। आप वापस जाएं, आप हमारे साथ रहने के काबिल नहीं हो। आप नहीं आ गए तो अब चलना ही पड़ेगा। काफी 24 घंटे में एक बार, 24 घंटे हुए, भूख से हालत खराब, मुफ्त पाला था कभी काम की आदत न हुई, हाय आज ये हाल हो गया। तो भूख से निढाल, भूख तकलीफ थकन सब कुछ, 24 घंटे बीते। कहा हजरात रहम करो, मर ना जाएं, खाने का इंतजाम करो। एक बदल ने मुसल्ला बिछाया, 2 रकात नमाज पढ़ी, दुआ की, 3 कटोरे सालन, 3 रोटी आसमान से नीचे उतरी। हाँ ये अहले हवस के लिए नहीं। आप कहेंगे दलील क्या? दलील तो अहले सुन्नत की किताबों में है, लेकिन मैं इसको बुखारी मुस्लिम से पेश नहीं कर सकता, इसलिए कि ये बात बुखारी मुस्लिम के बहुत बाद में है। तो जैसे कि लोग कहते हैं कि भाई अगर जो है वो गौस पाक रदी अल्लाह तआला ने मुर्दा जिंदा किया तो बुखारी में कहा है, तो जाहिर सी बात है बुखारी के लिख जाने के 300 साल के बाद पैदा हुए, तो फिर उसने बुखारी में कहाँ आना है। तो ये भी एक अजीब सी बात लोग करते हैं। तो उन्होंने दुआ की बदल साहब ने, और 3 कटोरे सालन और 3 रोटियां, तीनों ने एक एक बांट ली। फिर खा पी लिए, सैर हो गई तबीयत। दुनिया का खाना नहीं था, खाना कहीं और से आता, बड़ा मजा आया। फिर 24 घंटे गुजरे तो फिर भूख लगी। फिर उस साहब ने कहा साहिबो रहम करो, अब 24 घंटे हो गए। उन्होंने दूसरे बदल साहब ने फिर मुसल्ला बिछाया, फिर दुआ की, फिर 3 कटोरे 3 रोटियां। दूसरा 24 घंटा गुजरा, तीसरा 24 घंटा आया। कहा रहम करो भाई, फिर भूख लग गई है, भूख बहुत लग रही है। तो कहा कि देखो हम लोगों का ये दस्तूर है कि जितने लोग साथ होते हैं दुआ उतने लोगों से कराई जाती है। कल मैंने की थी, आज गुज़िश्ता कल इन्होंने की, और अब बारी आपकी है। कहा भाई मैं सीधा सादा सिंपल सा आदमी हूँ, ज्यादा पढ़ा लिखा भी नहीं हूँ,
میری کوئی حیثیت نہیں ہے، آپ ایک کام کریں کہ آپ لوگ ہی کچھ کریں، روٹی آئے گی، میں کچھ نہیں جانتا۔ ان لوگوں نے کہا یا کرو یا مرو، دعا کرو، روٹی منگاؤ، کھانا منگاؤ، ورنہ مرو، بھوکے مرو، کوئی بات نہیں، ہم چلے۔ تو کہتے ہیں نا کہ مرتا کیا نہ کرتا، جب جان پہ بن آتی، انہوں نے ہی مصلی بچھایا، 2 رکعت نماز پڑھی۔ اللہ مجھے کچھ نہیں آتا، میں سیدھا سادہ آدمی، بلکہ کبھی روٹی مانگنے کی ضرورت پیش ہی نہیں آئی، مرشد نے اتنا کھلایا کہ کبھی مانگنے کی ضرورت پیش نہیں آئی۔ مولا آج اس جنگل و صحرا میں تیرا یہ بندہ بھوکا، اور یہ دونوں حضرات جو ہیں یہ مجھے زور دے رہے ہیں، دعا کی اللہ لاج رکھ لے اور کھانا بھیج دے۔ جس دن انہوں نے دعا کی اس دن 6 کٹورے سالن اور 6 روٹیاں زمین پر آئی۔ مگر اے صاحب، اب تو کہتے تھے میں سادہ سمپل آدمی، مجھے کچھ نہیں آتا، میں تو بہت زیادہ پڑھا لکھا نہیں۔ اپنی زبان میں کہوں، مالیگاؤں کی زبان میں تو یوں کہا ہوگا، او چھپے رستم، آپ تو کہہ رہے تھے مجھے کچھ نہیں آتا، اور یہ حال آپ کا؟ انہوں نے کہا واللہ مجھے کچھ نہیں آتا، اور اب میں آپ کے ساتھ رہنا بھی نہیں چاہتا، لیکن آپ لوگ یہ بتائیں کہ یہ روزانہ روٹیاں آپ لوگ منگاتے کیسے؟ کہا لیکن آپ کا معاملہ ہمارے سمجھ میں نہیں آیا کہ آپ کے مانگنے پر ڈبل کیسے آیا، ہمارے مانگنے پر تو ایک آتا تھا، آپ کے مانگنے پر ڈبل۔ کہا وہ سب ہم بعد میں بتائیں گے، لیکن پہلے یہ بتاؤ آپ لوگ کیسے منگاتے ہو، کیونکہ میں نے جیسے منگایا وہ تو میرا دل جانتا ہے، لیکن آپ لوگ کیسے منگاتے ہو؟ انہوں نے کہا حضرات ہم لوگ ابدال ہیں، ابدال، وہ جو 40 لوگ ہوتے ہیں ان میں سے ہم 2 ہیں، ابدال ہیں، اور ہم کماتے نہیں ہیں، ہم لوگ جو ہے وہ خریدتے نہیں ہیں، پکاتے نہیں ہیں، اس میں وقت نہیں لگاتے، ہم اللہ کی یاد میں رہتے ہیں، اللہ کی یاد میں رہتے ہیں، لیکن ہم ابدال ہیں۔ جب ہمیں بھوک لگتی ہے، جلدی لگتی نہیں، لیکن جب لگتی ہے تو مصلی بچھا کر اللہ کی بارگاہ میں یوں کہتے ہیں، اے اللہ، وہ غوث پاک کی چوکھٹ پر جو وضو کرانے کے لیے لوٹے والا شخص لوٹے لے کر بیٹھتا ہے، اسی کے صدقے میں ہمارے لیے کھانے کا انتظام کر دے، تو اس کے صدقے میں کھانے کا انتظام ہو جاتا ہے۔ تو انہوں نے کہا مجھے پہچانتے ہو میں کون ہوں؟ جھوم کر دامن پھاڑ دیا کہ پہچانتے ہو کون ہوں؟ کہ نہیں پہچانتے؟ کہ وہی تو لوٹے والا شخص میں ہوں، لیکن مجھے خود نہیں پتا تھا۔ مرشد نے چوکھٹ پہ بٹھا کر کیا مقام عطا کر دیا، لوٹے بھروا کر کیسا مرتبہ عطا کر دیا۔ اللہ اکبر۔ کہتے ہیں کہ جس کے وسیلے سے ابدال دعا کرتے ہو، جب مرشد نے اس قابل بنایا ان کی چوکھٹ چھوڑ کر جانا کوئی عقل مندی نہیں، تب مجھے پتا چلا جس کی چوکھٹ پر بیٹھ کر لوٹے میں پانی بھر کے مہمانوں کو دینے والے کے وسیلے سے ابدال دعا کر کے کھانا منگاتے ہیں، جب اس لوٹے والے بزرگ کی شان یہ ہے تو پھر چوکھٹ کے اندر رہنے والے غوث العظم دستگیر کے وسیلے کی شان کا عالم کیا ہوگا۔ اسی لیے فرماتے ہیں جب دعا کرو میرے وسیلے سے کرو، جو میرے وسیلے سے دعا کی جاتی ہے اللہ قبول فرماتا ہے۔